डॉक्टर शाजिया पर हमले में ज्यादती का इल्जाम पाक फौज के कैप्टन हमाद पर लगाया जा रहा था। परवेज मुशर्रफ ने यह धमकी भी दी कि अगर कौमी तंसीबात पर हमले बंद ना हुए तो ऐसा जवाब दिया जाएगा कि पता नहीं चलेगा कि कहां से हिट हुए। अकबर बुगटी के बाद फुल स्केल ऑपरेशन का आगाज हो जाता है। इनकी मैयत बुगटी खानदान के किसी फर्द के हवाले नहीं की गई, जबकि एक ताबूत में रखकर इस पर 2 ताले लगा दिए गए। इस वाक़े के कुछ अरसे बाद जनरल परवेज मुशर्रफ एक तकरीब में तकरीर करते हुए ये भी कहते हुए सुने गए कि मैंने जो भी किया दुरुस्त किया, फिर मौका मिलेगा फिर ऐसा ही करूंगा। नवाब अकबर बुगटी एक ही वक्त में मुतज़ाद शख्सियत के मालिक थे। जहां एक तरफ वो इंग्लिश लिटरेचर और वेस्टर्न फ़लसफ़े के दिलदादा थे, वहीं दूसरी तरफ बेगुनाही साबित करने के लिए अपने कबीले के लोगों को कोयलों पर चलाते थे। कभी इन एस्टेब्लिशमेंट का टाउट कहा जाता था तो कभी कुछ और। न जाने लोग इनको किस रंग में याद रखते। लेकिन फिर एक वाक़या हो गया और इस वाक़े ने नवाब अकबर बुगटी को तारीख में एक नया रंग दे दिया। 3 जनवरी साल 2005 की रात पाकिस्तान पेट्रोलियम हॉस्पिटल सुई की डॉक्टर शाजिया खालिद अपने कमरे में तन्हा सो रही थीं कि रात के 2 बजे इनके कमरे का दरवाजा खुला और एक शख्स मास्क पहने अंदर दाखिल हुआ। इसने बंदूक के जोर पर डॉक्टर शाजिया के साथ ज्यादती की और इन पर तशद्दुद किया और डॉक्टर शाजिया को टेलीफोन की तारों के साथ बांधकर चला गया। इस हादसे के बाद हॉस्पिटल की चीफ मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर उस्मान और सिक्योरिटी अमले ने डॉक्टर शाजिया से जबरदस्ती एक बयान पर दस्तखत करवाए कि इनके साथ डकैती की वारदात हुई है और वो कोई रिपोर्ट दर्ज नहीं करवाना चाहती। इनके कमरे में मौजूद तमाम सबूत मिटा दिए जाते हैं और इनको मजबूर किया जाता है कि वो मुल्क छोड़कर चली जाएं। ये वाक़या जनवरी में पेश आया और मार्च के मिड तक डॉक्टर शाजिया लंदन जा चुकी थीं। ये केस आज तक किसी नतीजे तक नहीं पहुंच सका, लेकिन इसके 3 माह में सुई में बहुत कुछ बदल चुका था। डॉक्टर शाजिया पर हमले में ज्यादती का इल्जाम पाक फौज के कैप्टन हमाद पर लगाया जा रहा था, जबकि ये इल्जाम किसी भी तरफ से डॉक्टर शाजिया ने खुद नहीं लगाया था। वो एक इंटरव्यू में ये भी बता चुकी थीं कि वो ज्यादती करने वाले शख्स को नहीं पहचान सकती। अदालत में भी ये केस किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पाता। इस दौरान डॉक्टर शाजिया के सामने जो लोग पेश किए गए थे, वो इनमें से भी किसी को अपना मुजरिम करार नहीं दे सकती। सुई, जो डेरा बुगटी का इलाका था, वहां के सरदार नवाब अकबर बुगटी थे। क्योंकि ये वाक़या उनके इलाके में हुआ था, इसलिए उन्होंने अपने मेहमान डॉक्टर से ज्यादती को अपनी गैरत पर एक बड़ा हमला तस्वर किया। अकबर बुगटी, जो पहले भी वफाक के रवैये से खुश नहीं थे, इस वाक़े के बाद और सीखपा हो गए। अकबर बुगटी का हुकूमत से मुतालबा था कि वो पाक फौज के कैप्टन हमाद को कबायली रिवायत के मुताबिक जिरगे में लाएं और कोयलों पर चलकर अपनी बेगुनाही साबित करें। इसी के बाद ये मामला हल होगा, लेकिन हुकूमत ने इनका ये मुतालबा मानने से इनकार कर दिया। बुगटी कबाइल इससे और नाराज हो गए और उन्होंने सुई फ्यूल पर रॉकेट, मटर गोलों और AK-47 राइफल से हमला शुरू कर दिया। सुई फील्ड, जहां से पाकिस्तान की तकरीबन 45% गैस सप्लाई की जाती थी, मुकम्मल तौर पर बंद हो गई। कराची और लाहौर के अलावा मुल्क के बड़े शहरों में गैस की सप्लाई मुकम्मल तौर पर बंद हो गई। हुकूमत ने सरदार अकबर बुगटी से बातचीत करने की कोशिश की, लेकिन अकबर बुगटी ने जवाबन डॉक्टर शाजिया के मुजरिमों को पकड़ने से पहले कोई भी बात करने से इनकार कर दिया। लेकिन किसी भी तरह से डॉक्टर शाजिया के मुलजिम नहीं पकड़े जाते। लेकिन दूसरी तरफ जनरल परवेज मुशर्रफ ने अकबर बुगटी पर रियासत को चैलेंज करने पर फौजी एक्शन का आगाज किया, जिसको बाद में जनरल परवेज मुशर्रफ ने जस्टिफाई भी किया। जनरल परवेज मुशर्रफ ने बलूचिस्तान में टैंक्स, हेलीकॉप्टर्स और मजीद 4500 फौजी भेज दिए। परवेज मुशर्रफ ने यह धमकी भी दी कि अगर कौमी तंसीबात पर हमले बंद ना हुए तो ऐसा जवाब दिया जाएगा कि पता नहीं चलेगा कि कहां से हिट हुए। परवेज मुशर्रफ के ऐसे बयानात के बाद डेरा बुगटी मुकम्मल तौर पर मैदान जंग बन गया और 17 मार्च को डेरा बुगटी पर एक बड़ा हमला हुआ। इस हमले में 30 से ज्यादा अफराद मारे गए। अकबर बुगटी के डेरे को भी बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा और इस मौका पर सिक्योरिटी एजेंसीज की तरफ से डेरा बुगटी को खाली करवाने के ऑर्डर्स भी जारी कर दिए गए, लेकिन वहां के बहुत से लोगों ने इलाका छोड़ने से इनकार कर दिया। अब नवाब अकबर बुगटी कबाइल के सरदार थे, लेकिन बुगटियों के तमाम छोटे कबाइल इनके साथ नहीं थे। कुछ छोटे कबीले इनके खिलाफ भी थे और उनमें से कालपुर बुगटी और मसूरी बुगटी भी शामिल थे। कालपुर बुगटी कबाइल से नवाब अकबर बुगटी की शदीद दुश्मनी थी। दोनों कबाइल के लोग एक दूसरे के हाथों बहुत बार मारे जा चुके थे और जिस वक्त की बात हम कर रहे हैं, उस दौर में नवाब अकबर बुगटी ने कालपुर बुगटी के 70 से 80 हजार लोगों को बलूचिस्तान छोड़ने पर मजबूर
کیا تھا اور یہ لوگ اس واقعے کے بعد سندھ اور بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بکھر گئے تھے۔ اس آپریشن میں ایک بلوچ جرگہ جو جنرل پرویز مشرف کا ساتھ دے رہا تھا، اس میں کالپور اور مسوری بگٹی شامل تھے۔ جس وقت جنرل پرویز مشرف نے اکبر بگٹی کے خلاف محاذ گرم کیا، اس وقت کچھ سیاستدان جنرل پرویز مشرف کا سیاسی ساتھ دے رہے تھے۔ وہ اس معاملے کو بات چیت سے حل کرنا چاہتے تھے۔ مارچ میں انہی سیاستدانوں کا ایک وفد ڈیرہ بگٹی گیا اور اکبر بگٹی سے ملا۔ اکبر بگٹی نے عالمی میڈیا کے سامنے بات کرتے ہوئے کہا کہ ان کے صوبے کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اور ڈاکٹر شازیہ کا واقعہ اس طرح کی ایک مثال ہے۔ اس وقت جنرل پرویز مشرف کے ہاتھوں بنی حکمران سیاسی جماعت کاف لیگ کے صدر چودھری شجاعت حسین کے خاندان پر اکبر بگٹی کا ایک بہت بڑا خاندانی احسان تھا۔ وہ کچھ یوں کہ 70 کی دہائی میں جب ذوالفقار علی بھٹو وزیر اعظم تھے تو ذوالفقار علی بھٹو کو جن سیاسی رہنماؤں نے پریشان کر کے رکھا تھا، ان میں چودھری شجاعت حسین کے والد چودھری ظہور الہی بھی شامل تھے۔ وہ ایک لیڈر تھے جن کے خلاف بھٹو کے دور میں بھینس چوری جیسے مقدمات بھی درج کروائے جاتے اور پھر اسی مقدمات میں انہیں گرفتار کر لیا جاتا۔ ایسے ہی ایک کیس میں چودھری ظہور الہی پر بلوچستان میں اسلحہ اسمگل کرنے جیسے الزامات لگا کر بلوچستان کے علاقے میں جیل میں قید کروا دیا گیا۔ چودھری شجاعت حسین کے مطابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے اکبر بگٹی کو پیغام بھجوایا کہ وہ چودھری ظہور الہی کو پولیس مقابلے میں قتل کروا دیں، اور اس وقت اکبر بگٹی بلوچستان کے گورنر تھے۔ اکبر بگٹی نے اس سازش میں شامل ہونے سے صاف انکار کر دیا اور اس کے ساتھ چودھری ظہور الہی کی حفاظت بھی کی۔ انہوں نے چودھری ظہور الہی کو اپنی حفاظت میں بلوچستان سے ان کے گھر گجرات بھی پہنچایا۔ چودھری شجاعت حسین نے اکبر بگٹی سے رابطہ کر کے ان سے ملاقات کا وقت مانگا۔ ایسا لگتا تھا کہ چودھری شجاعت حسین جنرل پرویز مشرف کے ارادوں کو جان چکے تھے اور وہ اکبر بگٹی کی جان بچانا چاہ رہے تھے۔ نواب اکبر بگٹی نے جواب میں چودھری شجاعت حسین سے شکوہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ کے رابطے سے کیا وہ 60 افراد جو FC کی فائرنگ سے 3 دن پہلے مارے گئے ہیں، کیا وہ زندہ ہو جائیں گے؟ پھر اکبر بگٹی نے تاریخی خلوہ ذہن میں رکھتے ہوئے کہا کہ مسلم لیگ کاف جن کے صدر چودھری شجاعت حسین تھے، انہی کے دور میں ہمارے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اس کے بعد نواب اکبر بگٹی نے کہا کہ ہمیں یقین ہے کہ آپ کوشش کر رہے ہیں، جبکہ وہ جانتے تھے کہ طاقت ان کے پاس نہیں ہے بلکہ کسی اور کے پاس ہے۔ اکبر بگٹی کا اشارہ یقیناً جنرل پرویز مشرف کی طرف تھا۔ اس رابطے کے چند روز بعد 24 مارچ کو چودھری شجاعت حسین اکبر بگٹی کے گھر ڈیرہ بگٹی چلے گئے اور اس وقت ڈیرہ بگٹی ایک میدان جنگ کا منظر پیش کر رہا تھا۔ جگہ جگہ مورچہ بند مسلح لوگ تھے اور فوجی چیک پوسٹیں بھی قائم تھیں۔ شجاعت حسین کے ساتھ سینیٹر مشاہد حسین، مونس الہی اور کچھ صحافی بھی تھے۔ اکبر بگٹی نے ان کا استقبال کیا اور انہیں اپنے گھر میں موجود ایک بڑا سا گڑھا دکھایا اور کہا کہ یہ گڑھا ان کے گھر میں فوجی بمباری سے پڑا ہے۔ یہ ملاقات تقریباً 3 سے 4 گھنٹے چلی۔ بگٹی نے اس ملاقات کے دوران مطالبہ کیا کہ ان کے گھر کے باہر سے فوجی چوکی ختم کی جائے، بلوچستان کو سوئی گیس کی رائلٹی دی جائے اور ان کی اپنی حفاظت کے لیے اسلحہ رکھنے کی اجازت بھی دی جائے۔ ان مذاکرات کے بعد چودھری شجاعت حسین اکبر بگٹی سے 2 سے 3 دن کی مہلت مانگ کر واپس آ گئے۔ شجاعت حسین نے اکبر بگٹی سے ملاقات کے بعد جنرل پرویز مشرف سے ملاقات کی اور پرویز مشرف نے اکبر بگٹی کا پہلا مطالبہ فوراً مان لیا اور نواب اکبر بگٹی کے گھر کے باہر موجود چوکی کو فوراً ہٹوا دیا۔ اس اقدام سے برف پگھلنے کی ایک امید پیدا ہوئی۔ اب شجاعت حسین نے پرویز مشرف اور اکبر بگٹی کی 1-on-1 میٹنگ کا بندوبست بھی کروا لیا۔ یہ ملاقات اسلام آباد میں ہونی تھی۔ اکبر بگٹی کو لینے کے لیے ایک ہیلی کاپٹر اسلام آباد سے ڈیرہ بگٹی بھیجا گیا، جس پر اکبر بگٹی کو اسلام آباد لایا جانا تھا اور اکبر بگٹی اور پرویز مشرف میں فائنل بات چیت ہونا تھی۔ ہیلی کاپٹر ڈیرہ بگٹی میں لینڈ کرتا ہے کہ انہیں پریزیڈنٹ آفس سے کال آتی ہے کہ چونکہ ہیلی کاپٹر میں کوئی خرابی آ گئی ہے تو آج کی میٹنگ کینسل کی جاتی ہے، جس کے آدھے ہی گھنٹے بعد وہی ہیلی کاپٹر وہاں سے اسلام آباد کی طرف روانہ ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد دن آتا ہے 14 دسمبر 2005 کا۔ جنرل پرویز مشرف ڈیرہ بگٹی کے اوپر بلوچستان کے علاقے کوہلو میں فرنٹیئر کور کا ہیلی کاپٹر کے ذریعے جائزہ لے رہے ہوتے ہیں کہ ان کے ہیلی کاپٹر پر 60 سے 8 راکٹ فائر کیے جاتے ہیں، لیکن وہ بچ جاتے ہیں۔ اس سے کہ اگلے دن ہی فرنٹیئر کور کے سربراہ میجر جنرل شجاعت ضمیر ڈار اسی جگہ کا جائزہ لینے پہنچتے ہیں تو ان پر بھی حملہ کیا جاتا ہے۔ ان 2 واقعات کے بعد اکبر بگٹی کے بعد فل سکیل آپریشن کا آغاز ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف بلوچ قوم پرستوں نے گیس پائپ لائنز
रेलवे लाइंस, बिजली की ग्रिड स्टेशंस को खास तौर पर निशाना बनाना शुरू कर दिया होता है। 2005 के आखिर तक बलूचिस्तान के बलोच अक्सरियती इलाकों में 187 बम धमाके, 275 रॉकेट अटैक्स, गैस पाइपलाइंस पर 8 हमले, बिजली फराहम करने वाली लाइंस पर 38 हमले और रेलवे ट्रैक्स पर 19 हमले हो चुके थे। इसी दौरान अकबर बुगटी डेरा बुगटी से 150 किलोमीटर दूर कोहलू आ जाते हैं। यहाँ तरदानी के पहाड़ों में वो अपने जंगजुओं के साथ किसी नामालूम जगह पर डेरा लगा लेते हैं। यहाँ इन्हें तलाश करना इतना आसान नहीं था, लेकिन मकामी गाइड्स की मदद से सिक्योरिटी एजेंसीज ने इन्हें 26 अगस्त के करीब लोकेट कर लिया। ISPR के मुताबिक 7 फौजी एहलकार उस अंदर से मुड़े हुए गार के करीब पहुंचे तो इसका खुला दहाना किसी बड़े ठिकाने का साफ पता दे रहा था। लेकिन इससे पहले कि ये एहलकार उस गार में दाखिल होते, गार की छत अचानक से गिर गई। ये 7 एहलकार और गार में मौजूद लोग जान से चले गए। ऐसा भी कहा जाता है कि गार पर रॉकेट या मिसाइल से हमला किया गया, जिसकी वजह से गार बैठ गया। नवाब अकबर बुगटी की मौत के 6 दिन बाद इनकी लाश को गार से बरामद करने का दावा किया गया। इनकी मैयत बुगटी खानदान के किसी फर्द के हवाले नहीं की गई, जबकि एक ताबूत में रखकर इस पर 2 ताले लगा दिए गए। और 1 सितंबर को सिर्फ 1 दिन पहले तरक्की पाने वाले DCO डेरा बुगटी अब्दुल समद लासी की निगरानी में नमाज जनाजा के बाद अकबर बुगटी के जस्ते खाकी को डेरा बुगटी में दफना दिया जाता है। इस वाक़े के कुछ अरसे बाद जनरल परवेज मुशर्रफ एक तकरीब में तकरीर करते हुए ये भी कहते हुए सुने गए कि मैंने जो भी किया दुरुस्त किया, फिर मौका मिलेगा फिर ऐसा ही करूंगा।